नई डेवलपमेंट है, जीएचक्यू में एक इजलास होता है और इजलास से ज़्यादा अगर उसको हम एक नशिस्त कहें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये फ़ौज का इंटरनल नहीं था, लेकिन ये मैसेज था जो पाकिस्तान के नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने यानी एक तरह से पाकिस्तान की फ़ौज को कन्वे कर दिया है, और वो है पॉलिसी क्या है नए आर्मी चीफ की। और एक अगर हम इसको पुरानी ज़ुबान में इस्तेमाल करें तो वो डॉक्ट्राइन क्या है, वो डॉक्ट्राइन जो है वो आसिम मुनीर साहब का एक्चुअली नहीं है, आसिम मुनीर साहब ने उसको फॉलो करना है, और वो पाकिस्तान की फ़ौज ने डॉक्ट्राइन तय किया है। दो टोक अंदाज में नए आर्मी चीफ ने ये मैसेज अक्रॉस द बोर्ड दे दिया है कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसका अब आगे से मोटो क्या है, चलन क्या है, उसने किस अंदाज से चलना है, उसके मामला किस तरह तय पाने हैं। एक मोटी सी मिसाल मैं आपको दूं कि जो चीज़ें वो जो इंफॉर्मेशन पाकिस्तान के अवाम के लिए गैर ज़रूरी है वो उनको पास ऑन नहीं की जाएगी, एक पहली बात ये। और अगर आपने देखा हो पिछले दिनों ये बड़े लेवल के ऊपर तबादले हुए थे, उनकी कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो पाकिस्तान के DGI-SPR की तरफ से जारी नहीं की गई, हत्ता कि DGI-SPR भी जो है वो तब्दील हुए हैं। इससे पहले एक फ़ैसला हुआ था और वो फ़ैसला बड़ा दो टोक था, और वो फ़ैसला ये था कि नए आर्मी चीफ़ किसी भी किस्म के या इस तरफ के या उस तरफ के या बीट रिपोर्टर्स या जो भी आप कह लें कि जो सहाफ़ियों से मुलाकात होती थी, एंकरों से मुलाकात होती थी, वो अब मुलाकातों के सिलसिले रोक दिए गए हैं। ये है पाकिस्तान आर्मी का अगला नक्शा, उसका चलने का अंदाज़ कि गैर ज़रूरी तौर पर। और तीसरा काम जो हुआ था वो जब आर्मी चीफ ने अपना ऑफिस संभालने के बाद सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म से मुलाकात की थी, उस मुलाकात में सदर ममलिकत ने उनसे कहा था कि मैं आपकी टेलीफोन के ऊपर बात करवाता हूँ इमरान खान साहब से। पाकिस्तान की फ़ौज के साथ उनका कोई फड्डा नहीं, सिर्फ जनरल बाजवा साहब के साथ उनके मामलात थे, आपके साथ उनके कोई मामलात नहीं है। लोगों ने बस बातें बनाई हैं, ये बातें झूठी बातें हैं, ये बातें लोगों ने फैलाई। उन्होंने कहा हमें कोई ज़रूरत नहीं है सर, जब हमने गैर सियासी रहना है तो फिर हम ये क्यों टेलीफोन करते फिर लोगों को, सियासी लीडरों को। तो ये फिर सवाल जवाब हुए आज। ये तो मैंने आपको माजी की बातें बताई हैं। एक शॉर्ट्स कोर्स के जो उसको क्या कहेंगे कि शुरका जो थे, पार्टिसिपेंट्स जिनको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं, वो आर्मी चीफ़ के साथ उनकी मुलाकात शेड्यूल थी, और वो मुलाकात जो थी वो उनके शॉर्ट कोर्स का हिस्सा है, क्योंकि आर्मी चीफ़ ने उनको कुछ चीज़ों के ऊपर ब्रीफ़ करना था, और जो उसके शुरका हैं जिनमें सियासतदान, इंजीनियर्स, डॉक्टर, यानी कि शोबा हाय ज़िंदगी से मुख्तलिफ़ शोबा है ज़िंदगी जो हैं उनसे ताल्लुक़ रखने वाले जो सरकर्दा लोग हैं वो ये शॉर्ट कोर्स के करने वालों में शामिल हैं, और इनमें सियासतदान भी हैं, सहाफ़ी भी थे। तो ये जनाब नशिस्त जो थी ये अच्छी खासी लंबी चली, GHQ के अंदर ये नशिस्त थी, और इसमें आर्मी चीफ़ ने अपना आप खोल के रख दिया, और बड़ी नपीतुली गुफ्तगू जो हम तक पहुंची है बात, बड़ी रेलिवेंट गुफ्तगू, यानी कि बहुत ज़्यादा तवील ये नशिस्त नहीं थी जिस तरह माजी में 7-7 घंटे की इस तरह की नशिस्तें होती थी। आखिरी नशिस्त जो जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने की थी वो NDU के कुछ जो एक कह लें कि कोर्स के डिप्लोमा कह लें आप, उसके जो शुरका थे उनके साथ वो जो उनके कोर्स का हिस्सा थी मुलाकात, उसमें वो 7 घंटे वो बैठे रहे और गुफ्तगू की। लेकिन ये मुलाकात जो थी वो इतनी लंबी 7 घंटे वाला सीन नहीं था, लेकिन तफसीली मुलाकात थी। इस मुलाकात में ज़ाहिर है कि सवाल जवाब बड़े खुल के हुए, और जो इस वक्त ख़बर बड़ी गर्म है आज के दिन जो कल इंटरव्यू दिया था जनाब परवेज़ इलाही साहब ने, और इसके ऊपर जो इस वक्त इशू बन चुका हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनको यकीन था कि परवेज़ इलाही साहब उनके साथ कोई हाथ नहीं करेंगे, परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो उनको वो क्या कहते हैं कि जो बेचते थे दवाएं दर्द दिल, वो अपनी दुकान बढ़ा गए, वो दुकान बढ़ा गए परवेज़ इलाही साहब। 4 महीने का तो उन्होंने कह दिया कि मेरा तो कोई तल्लक वास्ता है, हमने असम्बली नहीं तोड़नी मार्च तक, बाद में देखा जाएगा। मार्च के बाद असम्बली टूट नहीं सकती, वो 6 महीने की ये कंडीशन है कि 6 महीने जब आम इंतखाबात में रह जाएँ तो फिर ज़िमनी इंतखाबात नहीं हो सकते या दूसरे इंतखाबात नहीं हो सकते, फिर पूरे जनरल इंतखाबात होंगे। तो इसका भी जिक्र वहाँ पे हुआ, क्योंकि टाइम्स ने आपको ये खबर दी थी कि एक पाकिस्तान के बहुत बड़े अफसर ने परवेज़ इलाही साहब से मुलाकात की है, और फिर कल के इंटरव्यू में परवेज़ इलाही साहब ने इसकी तस्दीक भी कर दी। एंकर ने उनसे पूछा कि आपको फ़लाँ साहब मिले, उन्होंने कहा कि मैं नाम तो नहीं बताऊँगा लेकिन मुलाकात ज़रूर हुई है किसी ना किसी से। तो अब ये इमरान खान साहब उस मुलाकात का नतीजा समझते हैं जो परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो बात कर रहे हैं।
یا جو طرز عمل جو ہے وہ اختیار کیے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ جو کھل کر بات ہوئی وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے متعلق بات ہوئی. شروع بات یہاں سے ہوتی ہے جو ریلیونٹ میں جو گفتگو ہے. ویسے تو گفتگو بڑی طویل تھی اور پروفیشنلزم کے اوپر تھی یا پروفیشنل بیسس کے اوپر تھی. تو لیکن یہاں پر جو ہم سے ریلیونٹ ہے، جو جہاں پر خبر نکلتی ہے، وہ خبر یہ تھی کہ آرمی چیف صاحب نے یہ بڑا دو ٹوک الفاظ میں بتایا، عاصم منیر صاحب نے، کہ یہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا فیصلہ نہیں تھا کہ پاکستان کی آرمی کا پاکستان کی سیاست میں اب کوئی رول نہیں ہوگا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی فوج کو جو لوگ سمجھتے ہیں ان کو شاید اندازہ ہو کہ فوج اسی طرح آپریٹ کرتی ہے، اس کا بیہیویئر یہی ہے کہ وہ جب کوئی ایشو آتا ہے تو پھر اس کے اوپر بڑے لمبی بحث و تمیز ہوتی ہے، بہت زیادہ ڈیبیٹس ہوتی ہیں، پھر کسی نتیجے کے اوپر پہنچا جاتا ہے، پھر جب نتیجے کے اوپر پہنچا جائے تو پھر اس پر عمل بھی کیا جاتا ہے. تو یہ جنرل باجوہ صاحب کا، قمر جاوید باجوہ صاحب کا ذاتی فیصلہ نہیں تھا، یہ فوج نے بڑا سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے اور اس فیصلے کے اوپر ہم نے چلنا ہے. یہ انہوں نے بات دو ٹوک الفاظ میں بتائی. پھر وہاں پر جو اس کورس کے جو شرکا ہے، جو ہمیں 74 سال سے عادت پڑی ہوئی ہے کہ جب آرمی چیف ہو تو ہم اس کے ساتھ بیہیو اس طرح کا کرتے ہیں کہ ہماری کسی بادشاہ سلامت سے ملاقات ہو گئی ہے، ایک ایسی شخصیت سے ملاقات ہو گئی ہے جس طرح بادشاہ کے اختیارات بے پناہ ہوتے ہیں، اسی طرح آرمی چیف کے بھی اختیارات لامحدود ہوتے ہیں. اس کی خواہش وہ کسی قانون کے تابع نہیں ہوتی، اس کا ارادہ کسی دستور کے تابع نہیں ہوتا. اگر وہ ارادہ کر لے کہ اس نے وزیر اعظم کو گرفتار کرنا ہے تو وہ گرفتار ہوتا ہے. اگر وہ ارادہ کر لیں کہ انہوں نے آئین کو لپیٹنا ہے، اب حکومت پہ قبضہ کرنا ہے، تو وہ ہوتا ہے. پاکستان میں یہ 4 دفعہ ہوا ہے، بلکہ 5 دفعہ ہوا ہے. تو ہمیں وہ عادتیں پڑی ہوئی ہیں، اس لیے اس کورس کے جو بیشتر شرکا تھے وہ اسی طرح بیہیو کر رہے تھے، پرانی عادت کے مطابق اسی طرح سوال کر رہے تھے، اور پھر ان سے توقع بھی وہ کر رہے تھے کہ وہ بھی یوں کر کے مقام جبریل سے بولیں گے کہ ہاں ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا. عموماً جو ہمارے اس طرح کے آرمی چیفز کی جو اس طرح کی جو بیٹھکیں ہوتی ہیں، اس میں جب گفتگو ہوتی ہے سیاستدانوں کی، پولیٹیکل لیڈرشپ کی، چیف ایگزیکٹو کی، تو پھر وہ میکرسٹر کی طرح کی گفتگو ہوتی ہے جن کو اوباما صاحب نے پھر فائر کر دیا تھا امریکن پولیٹیکل لیڈرشپ کی کا ٹھٹھا اڑانے پہ، اگر آپ کو یاد ہو. تو ہمارے ہاں یہاں پر مائنڈ نہیں کیا جاتا، معیوب تصور نہیں کیا جاتا کہ آرمی چیف کی محفل میں، جو آرمی چیف کی محفل کے جو شرکا ہیں یا جو ان سے ملاقات کرنے والے ہیں، وہ واجبات جو کرنے والے ہوتے ہیں، وہ بھی ٹھٹھا لگا رہے ہوتے ہیں سیاستدانوں کا، اور آرمی چیف یا اس طرح کے جو افسر ہوتے ہیں وہ ذرا نپے تلے الفاظ میں وہی کچھ آلموسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ دیکھنے والوں کے لیے منظر ذرا تھوڑا سا مختلف تھا. اس بار ہوا یہ کہ جب ان سے یہ جو گفتگو ہوئی، جب ان سے یہ باتیں کی گئیں، تو پہلا سوال تو یہ داغا گیا کہ سر جی پہلا جو تھا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اے پولیٹیکل ہو گئے اور ہم نے اے پولیٹیکل رہنا ہے، لیکن جنرل باجوہ صاحب اے پولیٹیکل ہوتے ہوئے وہ کہہ رہے تھے کہ جی کہ فون کر کے اپنے جو ہیں پرویز الہی صاحب ان کو کہ آپ نے عمران خان صاحب کا ساتھ دینا ہے. اب یہ براہ راست جو بات ہے یہ عاصم منیر صاحب کے بھی نالج میں نہیں ہوگی، ظاہر سی بات ہے. یہ بات میری اطلاع کے مطابق کسی ریٹائرڈ جنرل کا فون استعمال ہوا تھا. وہ جب فون گیا تھا نا تو نام کسی اور جرنیل، ریٹائرڈ جرنیل کا آیا تھا سکرین کے اوپر، اور وہ بات پھر ان صاحب نے کروائی. تو اب اس کے اوپر جو ہے وہ بڑی کہانیاں ہیں. تو لیکن جو ہیں پرویز الہی صاحب وہ تو یہ کریڈٹ دیتے ہیں اور باجوہ صاحب کو، اور ڈسکریڈٹ کرتے ہیں عمران خان صاحب کو، جو باجوہ صاحب کو بدنام اس وقت کر رہے ہیں یا اپنا غصہ نکال رہے ہیں. تو یہی سوال ان کے سامنے یہ دہرایا گیا کہ اگر اے پولیٹیکل تھے تو پھر یہ کیا فون چھون. تو انہوں نے کہا کہ مجھے ظاہر ہے کہ ان کو ان کی نالج میں نہیں ہوگا، کیونکہ باجوہ صاحب بھی میری اطلاع کے مطابق جو تھے وہ مورلی تو وہ جو فیصلہ ہوا تھا وہ اس کے پابند تھے. انفرادی طور پر انہوں نے جو تھا وہ اپنی جو کہہ لیں کہ زیر کمان جو افسر تھے جنہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا یہ پولیٹیکل ہونے والا، یہ ان سے ہٹ کے انہوں نے بات کی، ان کے نالج میں بھی نہیں تھی یہ والی بات. تو پھر اس کے بعد جو لندن تک بھی معاملات گئے وہ ایک اور کہانی ہے، وہ ہم پھر کبھی اس کو ڈسکس کریں گے. تو باجوہ صاحب کے اس عمل کے اوپر انہوں نے یہ بات کہی عاصم منیر صاحب نے کہ جی اس کا تو مجھے زیادہ نہیں پتا، لیکن فوج کا بہرحال فیصلہ یہی تھا
ये पॉलिटिकल होने का, लेकिन जिनको फ़ोन गया वो क्या चाबी वाले बाबे हैं, ये अल्फाज थे उनके। उनको अपना दिमाग इस्तेमाल करना चाहिए। वो कोई धमकी तो नहीं थी, वो कोई डिक्टेशन तो नहीं थी। ये उन्होंने इस तरह करके इस सवाल का जवाब दिया। फिर बात हुई कि वही जिस तरह ख्वाहिश कि जी कि आप देखें कि जब भी इस पैराए में बात हो रही थी कि जी के ये सारा जो मसला इमरान खान साहब भी कहते हैं, जो भी होता है जब भी आर्मी चीफ़ की तकर्री होनी होती है तो फिर एक अजीबोगरीब किस्म की रेस शुरू हो जाती है। पाकिस्तान की सियासत जो है वो एक ख़ास माहौल के अंदर दाखिल हो जाती है और अजीबोगरीब वाक़यात रूनुमा आना शुरू होते हैं। तो क्या बेहतर नहीं है कि ये कानून इस तरह का बना लिया जाए कि जिस तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो होता है वो पता होता है फ़लाँ तारीख को ये रिटायर हो रहा है, अगला बंदा ये वाला आके लगेगा। और ये भी कि जिस तरह बात हुई थी, ये वैसे मैं ज़िम्नन इसका ज़िक्र मैं कर रहा हूँ कि एक्सटेंशन वाली जो कानून साजी हुई थी जून में, ये जब जनरल बाजवा साहब का मामला हुआ था आज से 3 साल पहले, तो उसके ऊपर उस कानून साजी के ऊपर जो राना सनाउल्लाह साहब हैं वो कहते हैं कि जी कि ये इदारे को भी देखना चाहिए, इदारा इससे कमज़ोर हुआ है, ये कानून साजी वापस होनी चाहिए। तो यही वहाँ पर आज सवाल हुआ। तो बेहतर नहीं है कि कानून इस तरह का बना लिया जाए कि टर्म वाइज जो है वो टर्म वाइज जो सीनियर है वो आर्मी चीफ बन जाए और उसको फिर एक्सटेंशन भी का भी कोई सवाल ना हो, एक्सटेंशन वाला कानून ही ख़त्म कर लिया जाए। इसके ऊपर उन्होंने बहुत आर्मी चीफ ने जो कहते हैं ना कि एक लाताल्लुकी ज़ाहिर की, मैं ये कहूँगा कोई कंसर्न शो नहीं किया कि नहीं अमूमन होता है कि जब इस तरह की कोई बात हो कि जो आपके फ़ायदे वाली बात हो लेकिन आप मॉरली अपने आप को ज़रा ऊपर रखना चाह रहे हो तो फिर आप जो है आपका तर्ज अमल ये होता है कि नहीं सानू तो कोई फ़र्क नहीं पैंदा, लेकिन देखो कि इंज नहीं तो इंज भी होना चाहिए, करने तो कर लो सानू की। वो बॉडी लैंग्वेज, वो अल्फाज बता रहे होते हैं कि आपने सख्त माइंड किया है, आप कभी नहीं चाहेंगे कि इस तरह की कानून साजी हो या ये वाली रायत जो है, ये गुंजाइश जो कानून में एक्सटेंशन देने वाली वो ख़त्म हो। तो इस तरह की उन्होंने कोई जेस्चर नहीं दिया, बड़ा स्टेट अवे उन्होंने कहा कि जी कि बात ये है कि ये काम हुकूमत का है। हुकूमत को अगर बेहतर लगता है कि वो इस तरह की कानून साजी कर ले कि जो सीनियर होगा वो आर्मी चीफ लग जाएगा तो वो कानून बना ले। अगर हुकूमत को लगता है कि जी की एक्सटेंशन वाली शिक ख़त्म होनी चाहिए तो ये हुकूमत ने ही फैसला करना है, तो ये हुकूमत कर ले, हमारा क्या लेना देना है इसमें। हम तो हैं पाइन नौकरी कर रहे हैं आइन और कानून के मुताबिक, और जो कानून कहता है उसके मुताबिक हमने चलना है। कानून बड़ा सीधा साधा सा फार्मूला है जो हमें देता है कि पाइन आपने सियासत में मुदाखलत नहीं करनी, नंबर 1। नंबर 2, जो फेडरल गवर्नमेंट आपको जो कह रही है या जो सिविल गवर्नमेंट आपको जो कह रही है वो बात मानने के आप पाबंद हैं, हमने वो करना है। तीसरी तो और कोई बात ही कोई नहीं है। इनपुट हमने देनी है, हमने असिस्ट करना है, हमने ओबे करना है, गाइड नहीं करना। मैं यहाँ पर आर्मी चीफ हूँ अपनी फेडरल गवर्नमेंट को, अपनी गवर्नमेंट को असिस्ट करने के लिए, ओबे करने के लिए, डिक्टेट नहीं, डिक्टेट का लफ्ज़ सख्त है, गाइड भी नहीं मैं करूँगा ये, और ये मेरा इख्तियार नहीं है, मैं कर नहीं सकता। ये वाली बातें बड़ी अजीब थी। ये GHQ के दरो दीवार ने पहले ये वाले ना अल्फाज सुने थे, ना ये लहजे सुने थे, ना इस तरह की कभी गुफ्तगू सुनी थी, और ना ही जो GHQ के जो मेहमान होते हैं या उसके जो विजिटर्स होते हैं ना उन्होंने कभी इस तरह की गुफ्तगू सुनी थी। तो ये ज़रा हैरान कुन, परेशान कुन लम्हात थे वहाँ के हाजरीन के ऊपर भी, और हम जैसे वो जिन तक ये ख़बरें पहुँची हैं वो भी। उन्होंने कहा कि मुझे जो लोग पुराने जानते हैं इनमें से कुछ पॉलिटिशियन हैं, उनसे आप पूछ लें कि मेरा जो मतलब ये कि मेरा जो तर्ज अमल रहा है थ्रू आउट द कैरियर अपनी पूरी जॉब के दौरान वो बड़ा ब्लैक एंड वाइट में रहा है, कभी ग्रे एरिया में नहीं रहा। मैं हमेशा आइन और कानून के मुताबिक चला हूँ और इससे ज़्यादा बाहर मैं कभी नहीं गया। तो मैं जो मेरी क्रेडिबिलिटी है कि मैं दस्तूर का पाबंद हूँ, मैं उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। यानी कि दस्तूर के ऊपर, पाकिस्तान के सुप्रीम आइन के ऊपर या सुप्रीम लॉ के ऊपर मैं कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। अदारे के वक़ार के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। अदारे का वक़ार इसी में है कि मामला जो है वो बाय द बुक चलें। तो ये उन्होंने बड़ी क्लियर कट और कैटेगोरिकली बातें बता दी
اور بالکل دو ٹوک. اب یہ سر کہ وہ قانون بدلنا ہے نہیں بدلنا, اگر ہم نے سہمے ہوئے رہنا ہے, اگر ہم نے ڈرے ہوئے رہنا ہے, تو پھر ہماری مرضی ہے, ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کی مرضی ہے. اچھا ایک موقع ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ جو بھی قانون سازی کرنا چاہیں, جس طرح معاملات کو آگے بڑھانا چاہیں بڑھائیں. اور کہا یہ جا رہا ہے اور یہ عملاً بھی ثابت کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ ہمارا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے, یہ پاکستان کی فوج کی پالیسی ہے, اس کے مطابق ہی چلنا ہے. پھر انہوں نے بڑی زبردست بات کی, انہوں نے کہا کہ جی جو گورنمنٹ ہوتی ہے نا جی, جو کہتے ہیں کہ کیا اس کو کہتے ہیں, پریزیڈنٹ گورنمنٹ کہیں, حکومت وقت کہہ لیں, وہ لیجیٹیمیٹ بھی ہوتی ہے اور وہ مورلی بھی ٹھیک ہوتی ہے. عموماً ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہم لیجیٹیمیٹ تو بعض اوقات مان لیتے ہیں, لیکن اس کی مورل جو اتھارٹی ہے اس کو تسلیم نہیں کرتے, یا اس کو مورلی ہم کھوکھلا کر دیتے ہیں. ماضی میں یہی ہوا ہے نا. مثال کے طور پہ آپ کو یاد ہوگا جو اپنے آصف غفور صاحب تھے, ان کے وہ والے ٹویٹس ریجیکٹڈ. یار آپ وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں ریجیکٹڈ, گورنمنٹ کو کہہ رہے ہیں ریجیکٹڈ, اور پھر اس کے اوپر فخر بھی کرنا. اندر جا کے انہوں نے سوری بھی کی تھی وزیر اعظم سے, انہوں نے اس کے اوپر اپنے افسوس کا اظہار کیا تھا, سوری بھی کی تھی. اور مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے شاید وہ ٹویٹ بھی واپس ہوا تھا, کچھ اس طرح کا سین تھا. تو اس طرح کے معاملات کہ آپ حکومت کو بیسیکلی حکومت سمجھتے نہیں ہیں. نواز شریف صاحب نے جو غدار کون اپنے وہ انٹرویوز کے سلسلہ تھا جو سہیل وڑیچ صاحب کے کو دیے انہوں نے جلاوطنی کے دوران, اس میں انہوں نے کہا تھا یہاں پہ آرمی چیف اپنے آپ کو پاکستان میں سپریم پرائم منسٹر سمجھتے ہیں, سپر پرائم منسٹر سمجھتے ہیں, اور وہ سلوٹ کرنا پسند نہیں کرتے. وہ جناب کہتے ہیں کہ آرمی یہ وزیر اعظم ہوئے گا کار ہوئے گا, اس کی اتھارٹی کو تسلیم نہیں کرتے. تو یہی وہ آرمی چیف آج کہہ رہے تھے اپنے ملاقاتیوں سے یا اس کورس کے شرکاء سے کہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے پریزنٹ, وہ مورلی بھی وہی گورنمنٹ ہوتی ہے اور لیجیٹیمیٹ بھی وہی ہوتی ہے. تو اسی کی بات جو ہے اس وہی ماننا ہم پر فرض ہے. تو ہم نے تو اس طرح چلنا ہے. تو ماضی کے واقعات اگر دیکھیں اور موجودہ حالات دیکھیں تو یہ آپس میں تال میل نہیں کھاتے. یہ پاکستان کے لیے بالکل یکسر ایک نئی چیز ہے. اس طرح کا بیہیویئر جو ہے, اس طرح کا کردار پاکستان کی فوج کا, ہمیں اس کی عادت نہیں ہے. ہمیں اس کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا پڑے گا, ہمیں یقین کرنا پڑے گا کہ یہ پاکستان میں ہو گیا ہے. ظاہر ہے کہ آئے گا یقین آتے آتے, ایک دم سے تو یقین نہیں آئے گا, لیکن یہ ہمیں یقین کر کے اس کے اوپر آگے بڑھنا ہے, آگے چلنا ہے. ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ اس کو موقع غنیمت جانتے ہوئے گڈ گورننس کے ساتھ اپنی اتھارٹی جو ہے وہ اس کو بڑھا سکتی ہے, منوا سکتی ہے اور معاملات ٹھیک کر سکتی ہے. لیکن اس کے لیے بہت کام کرنا پڑے گا. تو آج بیسیکلی آرمی چیف صاحب نے پہلی دفعہ, شاید پہلے 2-3 دفعہ تو اشارتاً تھا اور وہ ادارے میں تو وہ سمجھ آ رہی ہے لوگوں کو, لیکن اب یہ کراس دی بورڈ میسج, کیونکہ وہاں پر بہت سے جو تھے نا جی, جو ریلیونٹ جو ہوتے ہیں فوج, پاکستان کی فوج کی اسٹیبلشمنٹ کے ریلیونٹ لوگ جو ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے. میسج جو ہے وہ بڑا کلیئرلی پاس آن ہو گیا ہے اور اسی طرح ہی ہوگا. اب باقی اللہ تعالیٰ خیر کرے, یہی کہا جا سکتا ہے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.